बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, IMF का वफ्द पाकिस्तान आया हुआ है और उनकी चीफ जस्टिस जायजा अफरीदी से जो अहम तरीन मुलाकात हुई, उस मुलाकात पर बहुत तनकीद भी हुई कि IMF वाले कौन होते हैं, हमारे जुडिशल सिस्टम में जाकर चीफ जस्टिस से मुलाकात करें। लेकिन एक बात तो ये है कि हमारा जो जुडिशल सिस्टम है वो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के साथ जुड़ा हुआ है, यानी कि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शन है। और IMF किस तरह से आकर हमारे जुडिशल सिस्टम में इस तरह की मुदाखलत कर सकता है। लेकिन मैं आपको अफसोसनाक लहजे में ये बता रहा हूं कि IMF का हमारी गवर्नमेंट के साथ ये एग्रीमेंट मौजूद है कि वो इस तरह से मुलाकातें जनाब किसी के साथ भी कर सकते हैं। तो अब जो खबर आ रही है, खबर क्या है कि IMF की दोबारा से सुप्रीम कोर्ट में एंट्री हुई है। दूसरी मुलाकात जनाब IMF की होने जा रही है। ये मुलाकात इस बार चीफ जस्टिस के साथ नहीं है, ये किनके साथ है, मुलाकात क्यों करवाई जा रही है, क्या वजूहात हैं, तमाम तर तफसीलात जो है इस मुलाकात के हवाले से वो मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। और फिर जनाब दूसरी जानिब IMF तो IMF, अब IMF के बाद वर्ल्ड बैंक जो है वो पाकिस्तान आन पहुंचा है। और वर्ल्ड बैंक की जानिब से जो इस स्टेटमेंट आई है वो बहुत अलार्मिंग है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये टाइमिंग्स जो है वो आपने मैच करनी है कि चीजें किस तरफ जा रही हैं डोनाल्ड ट्रंप के आने के बाद। तो शहर इक़्तिदार में हलचल है, वर्ल्ड बैंक क्या कह रहा है उस पर भी आज हमने बात करनी है। और फिर अडयाला जेल में जनाब कुछ और अहम शख्सियत जो है वो आज इमरान खान से मुलाकात करने पहुंची है। वो बहुत अहम तरीन मुलाकात है। उस मुलाकात की अहमियत क्यों है, मुलाकात करने कौन पहुंचा है। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शेर अफजल मरवत के बाद बड़े बड़े तुरम खान अब करने जा रहे हैं और बड़े बड़े लोगों की छुट्टियां होने जा रही हैं PTI से। और उनके नाम बाकायदा तौर पर जनाब सामने आ गए हैं। कौन कौन से लोग PTI से फारिग होने जा रहे हैं, किससे खबर दी है, उस हवाले से भी कुछ अहम तरीन तफसीलात हैं जो आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले IMF के हवाले से बात कर लेते हैं कि IMF ने पहले चीफ जस्टिस से मुलाकात की और चूंकि उन्होंने बताया कि वो जनाब मुलाकातें करेंगे, जुडिशल सिस्टम को देखेंगे कि किस तरह से जजेस की तैनातियां हो रही हैं, क्या हो रहा है, क्या बुनियादों के ऊपर आप जो है वो ये सारा मामला जो है वो करते हैं। और फिर इलेक्शंस के वाले से उनकी चीफ इलेक्शन कमिश्नर से भी मुलाकात हो सकती है, वो उसकी भी जो है वो गूंज थी। और ये भी कहा जा रहा था कि IMF जो है वो जो जनाब फैसले होते हैं कि जजेस की तैनातियां कैसे होनी है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर, उनके साथ भी उनकी मुलाकात हो सकती है। लेकिन अब IMF वालों ने ईमेल लिखी जनाब जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है उनको कि वो उनके साथ मुलाकात करने चाहते हैं। और निजी होटल इस्लामाबाद के वहां पर तो सुप्रीम कोर्ट के जो बार के सदर हैं वो नून लीग के बैक्ड हैं, यानी कि वो पाकिस्तान मुस्लिम नवाज की उनको सपोर्ट है। तो उन्होंने कहा कि आप आए हमारे दफ्तर में आकर हमसे मुलाकात कर लें, हम किसी भी निजी होटल के अंदर आपसे मुलाकात नहीं कर सकते। तो जनाब अब IMF वाले जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन से मिलना चाहेंगे आज, और ये मुलाकात अब से कुछ देर के बाद हो जाएगी। और ये मुलाकात बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती है कि IMF बार बार हमारे जुडिशल सिस्टम में घुसने की जनाब कोशिश कर रहा है। लेकिन वहीं पर यह मैसेज भी है कि जिस तरह से 26वीं आईनी तरमीम हुई उस पर सवालिया निशान है, पीका आया उसके ऊपर सवालिया निशान लगे हुए हैं, जजेस की तैनातियां हो रही हैं उसके ऊपर सवालिया निशान है कि क्या ग्राउंड्स के ऊपर ये सारा कुछ हो रहा है। तो ये मैसेजेस भी हैं कि क्या ट्रंप के आने के बाद ये चीजें तब्दील हो रही हैं कि हमारे इकोनॉमिक सिस्टम को आप हाईजैक करने की कोशिश कर रहे हैं। और फिर उधर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने भी IMF को लेटर भी लिख दिया है, डोजियर भी भेज दिया है। वो बड़ी खतरनाक किस्म की सूरत हाल है। और अब उसके बाद सुप्रीम जुडिशल जो बार एसोसिएशन है अब उसके साथ उनकी जनाब IMF की मुलाकात होगी। अब आज है वर्ल्ड बैंक के ऊपर। जनाब हम IMF से भी कर्ज लेते हैं, हम वर्ल्ड बैंक से भी जनाब कर्ज लेते हैं। और जाहिर है हम उनके सामने चूं-चां तो नहीं कर सकते क्योंकि मेरे वज़ीर आज़म ने कहा है कि बेगर कांट बी चूजर्स। अब अगर बेगर्स कांट बी चूजर्स हैं तो जनाब वर्ल्ड बैंक जो है उस पर ये बात करता है कि अब वर्ल्ड बैंक का जो इदारा है इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन, उनके जो चीफ साहब हैं वो पाकिस्तान दौरे पर पहुंचे हैं। और डॉन न्यूज इस पर ऊपर ये रिपोर्ट कर रहा है कि जो इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन के सरबराह है वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान सबसे पहले अपनी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को यकीनी बनाए कि सबसे पहले पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होनी चाहिए मुल्क के अंदर। यानी कि किस कर्ज लेने के लिए उधर से IMF उधर से वर्ल्ड बैंक वो सब एक बात कर रहे हैं और दीगर ममालिक भी कि अपने मुल्क के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लाई जाए। अब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी मार धाड़ पकड़ धगड़ से जनाब नहीं आएगी, ना एहतजाज जलसे करने से आएगी। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो है वो एक जगह के ऊपर बैठ कर आएगी, मुज़ाकरात करने से आएगी। और अब एक ही हल बचा है कि जो आपको बाहर से मैसेजेस कन्वे हो रहे हैं, जो आपके मुल्क के अंदर आकर इंटरफेरेंस हो रही है, बजाय इसके कोई और मुल्क आकर हमारे मुल्क के अंदर कोई फैसला करे, हम उनकी बात क्यों माने।
امریکہ کون ہوتا ہے پاکستان کے اندر آ کر اس طرح کی انٹرفیئرنس کرنے والا؟ امریکہ کون ہوتا ہے کہ آ کر ہمیں یہ بتائے کہ جناب آپ کے ملک میں فلاں حکومت کرے گا یا فلاں حکومت نہیں کرے گا؟ امریکہ کون ہوتا ہے ہمارے ملک میں آ کر ہمارے پورے پولیٹیکل اسٹرکچر کو تباہ کر دے اور پھر اسی کو بنائے؟ ہم اپنے ملک کا فیصلہ اپنے ملک کے اندر رہ کر کریں گے. یہی فیصلہ جو ہے وہ ہمارے ملک کو دیکھنا ہوگا کہ ہم نے اکیلے بیٹھ کر پولیٹیکل اسٹیبلٹی بھی لانی ہے, اکنامک اسٹیبلٹی بھی لانی ہے, اس سے پہلے بہت جناب دیر ہو جائے. اب ایک چیز تو جناب یہ کہ ورلڈ بینک بھی اب کود پڑا ہے میدان کے اندر. اب اڈیالہ جیل میں جو ملاقات ہوئی ہے, دیکھیں شیر افضل مروت صاحب کو پاکستان تحریک انصاف نے باضابطہ طور پر پارٹی سے نکال دیا. وہ سابق رہنما پی ٹی آئی کے, ان سے ایم این اے کا بھی استعفیٰ جو ہے وہ طلب کر لیا گیا ہے. اب شیر افضل مروت کے جانے کے بعد بہت ساری آوازیں اندر سے اٹھ رہی ہیں. شاہد خٹک بھی شیر افضل مروت کے حق میں سامنے آئے, شہرشاہ افریدی آئے, جنید اکبر آئے, علی امین گنڈاپور جناب وہ شیر افضل مروت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ جناب درتاج گل صاحبہ ہوں, بیرسٹر گوہر ہوں, چیئرمین پی ٹی آئی ہوں, وہ سارے شیر افضل مروت کے حق میں آواز اٹھا رہے ہیں کہ یہ مشکل وقت پہ ہماری پارٹی کے کام آیا. چلیں پارٹی ڈسپلن کے خلاف اس نے مرضی کر لی ہے, جذباتی شخص ہے, بول دیتا ہے تو ہم اس کو سمجھا دیں گے. اب شیر افضل مروت صاحب نے ایک بار پھر سے یہ بات کر دی ہے کہ میرے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے ان افراد نے ناانصافی کی ہے جو مجھے شروع سے ناپسند کرتے تھے. میرے ایسے لوگوں سے جھگڑا کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے, لیکن میں ایسے اذیت دینے والوں کے سامنے کبھی نہیں جھکوں گا. میرا جرم صرف یہ ہے کہ میں نے پارٹی کے اندر کبھی کسی گروپ کا ساتھ نہیں دیا. میں نے ہمیشہ خان کو اپنا لیڈر مانا ہے اور خان میرا لیڈر رہے گا. اب میں بھی نواز شریف والی سٹیج کے اوپر موجود ہوں کہ میں یہ سوال پوچھ رہا ہوں کہ مجھے کیوں نکالا؟ کیا مجھے اس وجہ سے نکالا کہ میں اپنے لیڈر کے ساتھ کھڑا ہوں؟ خان مجھے پارٹی سے نکالتا ہے تو نکال دے, لیکن میں اپنے لیڈر کے ساتھ کھڑا ہوا ہوں. میں کہیں نہیں بھاگوں گا اور مشکل کی آزمائش میں میں ان کے ساتھ کھڑا رہوں گا. یہ جناب شیر افضل مروت صاحب نے اپنا بیان دے دیا ہے, ٹویٹر پر ٹویٹ بھی کر دیا ہے. اب اس کے بعد جناب بڑے بڑے ترم خان بھی گریں گے. شیر افضل مروت کو پارٹی سے نکال کر عمران خان نے ٹیسٹر مارا ہے اور بڑے بڑوں کو میسیجز بھی پہنچا دیا ہے, کیونکہ شیر افضل مروت اور علی امین گنڈاپور بہت قریب ہیں. اور اس کے بعد یہ میرے پاس خبر تھی, میں نے آپ کو پرسوں بھی دی تھی کہ علی امین گنڈاپور صاحب کو وزارت اعلیٰ سے مستعفی ہونا پڑے گا, ان کو نکال دیا جا سکتا ہے. تو اس کے بعد علی امین گنڈاپور صاحب اپنا گروپ لے کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ 30-35 ایم پی ایس وہ توڑ دیں گے, اور وہ 30-35 ایم پی ایس جو ہیں وہ علی امین گنڈاپور کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, وہ عمران خان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے. لیکن عمران خان نے شیر افضل مروت کو نکال کر یہ میسج گنڈاپور کو بھی پہنچا دیا کہ جناب آپ یہ حکومت گرانا چاہتے ہیں تو گرا دیں, میں کسی صورت جو ہے وہ آپ کے ساتھ بھی کمپرومائز نہیں کروں گا. اب یہاں پر جناب یہ سچویشن بہت امپورٹنٹ ہو گئی ہے. تو حماد حسن صاحب بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں, بڑے اندر کی خبر رکھتے ہیں. حماد حسن صاحب نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ خبر یہ ہے کہ شیر افضل مروت تک کی معاملہ نہیں رکے گا, بہت سے دیگر رہنماؤں کو بھی پارٹی سے نکالا جائے گا. کے پی کے سے 2 رہنما, اب 2 رہنما میری جو پولیٹیکل انڈرسٹینڈنگ ہے اس کے مطابق جناب دیکھیں بیرسٹر صاحب کو پارٹی کی صوبائی سیکرٹری کلاس سے نکالا گیا, کل عمران خان نے ان کو نکال دیا. اس سے پہلے گنڈاپور کو صوبائی صدارت سے نکالا گیا. اب یہ 2 رہنما بہت امپورٹنٹ ہے, باقیوں کا نام تو نہیں آ رہا. عاطف خان کو وہاں پر لایا گیا. اب جناب معاملہ یہ ہے کہ ان 2 رہنماؤں کے علاوہ وہ کہہ رہے ہیں کہ شیخ وقاص اکرم بھی ٹاپ آف دا لسٹ ہیں. شیخ وقاص اکرم جو سیکرٹری اطلاعات ہیں جناب سینٹر میں مرکزی قیادت کے اندر, جناب ان کو بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو بھی پارٹی سے فارغ جناب کیا جا سکتا ہے. اس کے حوالے سے بھی سوچ جا رہی ہے, ڈیبیٹ ہو رہی ہے پارٹی کے اندر. جب سے علی امین گنڈاپور شیر افضل مروت کو نکالا گیا ہے تو پی ٹی آئی والے لوگ جو اندر کے لوگ ہیں وہ خوفزدہ ہیں کہ کہیں عمران ہمیں نہ نکال دے, کہیں خان ہمیں نہ نکال دے. تو اس کی وجہ سے جناب ان سب کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں. تو اب علی امین گنڈاپور جناب پہنچے ہیں اڈیالہ جیل میں, ان کی خان سے ملاقات ہو رہی ہے. اور یہ ملاقات کی ٹائمنگ امپورٹنٹ ہے کہ ایک جانب جو آئی ایم ایف کا وفد اور جو لیٹر لکھے جا رہے ہیں آئی ایم ایف کو, پھر ورلڈ بینک کا آنا اور پھر ملاقاتیں ہونا, اور دوسری جانب پارٹی کے جو معاملات ہیں اس کو لے کر جناب اب دیکھتے ہیں کہ علی امین گنڈاپور کیا شیر افضل مروت کے لیے آواز اٹھائیں گے, اپنے لیے آواز اٹھائیں گے, کیونکہ ان کی اپنی وزارت اعلیٰ بھی اس وقت خطرے کے اندر جناب پڑی ہوئی جناب دکھائی دے رہی ہے. تو یہ تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھتی ہیں. اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا, اور اس لنگا پہ لازمی ہے لکھنے والے کے بعد پاکستان زندہ باد.